एमक्यूएम ने जो एक रैली निकाली थी पिछले दिनों वो बुरी तरह फ्लॉप हुई। कराची के शहरियों ने उनको मुस्तरद किया और जो तवक्कुआत उन्होंने रखी थी, जितना उन्होंने अखराजात उस पर किए, जितनी गाड़ियाँ उन्होंने हायर की, उतनी बड़ी तादाद में लोग वो इकट्ठे नहीं कर सके। यहाँ अगर शहर में लिसानी सियासत को फ़रोग़ देकर एक तकसीम पैदा करने की कोशिश की जाए या साजिशें की जाएं या फसादात कराने की कोशिश की जाए तो बतौर सियासी जमात ये हमारा हक़ है कि हम उन साजिशों को नाकाम बनाएं। जितना कोरोना ख़तरनाक है, कोरोना से 100 गुना ज़्यादा ख़तरनाक वो नैरेटिव है जो एमक्यूएम शहर और सूबे में फैलाना चाहती है। सईद गनी साहब ने कल ये बयान दिया था। संडे कल जो है पीपल्स पार्टी की रैली होगी, इस पर मजीद बात करेंगे। सईद गनी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। सईद गनी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने खुद बता दिया कि जो एमक्यूएम की रैली थी वो बिल्कुल नाकाम रैली थी। जितना पैसा खर्च किया, जितनी गाड़ियां की, इतने लोग नहीं आए, तो फिर क्या जरूरत है कि जो उन्होंने नैरेटिव बनाया है उस पर आप जवाबी रैली निकालें अगर उनका नैरेटिव ही नाकाम हो गया? शहजाद, मैंने एक और बात भी कही थी कि जो नैरेटिव एमक्यूएम का है, उसी नैरेटिव को बदकिस्मती से पाकिस्तान के जो वजीर आज़म हैं वो भी आगे बढ़ा रहे हैं। एमक्यूएम का ये अक्सर कहना होता था कि चूंकि पीपल्स पार्टी कराची से नहीं जीती, ये दीगर अजला से जीत कर आते हैं, इसलिए कराची पे इनका इंटरेस्ट नहीं होता। और ये बात तवातर के साथ एक मरतबा नहीं, कोई 6-7 दफ़ा वज़ीर आज़म पाकिस्तान खुद कह चुके हैं। और ये बड़ी अजीब सी मंतक के मुझे समझ में नहीं आती कि अगर कराची से पीपल्स पार्टी की सीटें चले निस्बतन कम भी हैं, तो क्या सूबे में अक्सरियत लेने के बावजूद भी हमारा हक नहीं बनता कि हम सूबे की पूरे सूबे को हुक्मरानी करें? जिस तरह पीटीआई सिंध से हारने के बावजूद भी सिंध पर वज़ीर आज़म इमरान खान है, तो जो इस किस्म का नैरेटिव आगे बढ़ाएगा, एमक्यूएम का नैरेटिव आगे बढ़ाएगा, तो मैं ये समझता हूँ कि ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि कराची शहर के वो लोग जो एमक्यूएम की सियासत को मुस्तरद कर चुके हैं, जो एमक्यूएम की सियासत को पसंद नहीं करते हैं, जो लिसानियत और नफरत और तकसीम की सियासत का खुमियाजा बरसों तक भुगत चुके हैं, अब हमें कम से कम उनको और आगाही देनी चाहिए। लेकिन ये वजीर आज़म इमरान खान ने कब कहा है कि लसानी बुनियाद पर सिंध को तकसीम होना चाहिए और उसमें शहरी इलाकों को अलग करके एक सूबा बना दिया जाए? ये वजीर आज़म ने कब इस तरह की लसानी बुनियाद? अच्छा, मुझे ये बताइए, मुझे ये बताइए कि वजीर आज़म पाकिस्तान ये अगर कहें, बार बार ये कहें कि चूंकि पीपल्स पार्टी अंदरून सिंध से वोट लेकर आती है और वो कराची पर तवज्जो नहीं देती, ये प्रॉब्लम है। भाई मेरे, अगर पीपल्स पार्टी को वोट कहीं से मिलता है और मजमूई तौर पर वो सूबा सिंध की सबसे बड़ी जमात होती है, तो इस पर आपको क्या एतराज है कि मतलब हम कराची पर हमारी हुक्मरानी का हक नहीं है? सिर्फ वजीर आज़म की हुक्मरानी का हक है, एमक्यूएम की हुक्मरानी का हक है। ये प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना, इस पे बात करना और सूबे की डिमांड करना लसानी बुनियाद पे दो मुख्तलिफ बातें नहीं है। क्योंकि ये जो आप बात कर रहे हैं, सर, ये सवाल अगर मुकम्मल करूं, ये तो बहुत सारे तज्जियाकारों का भी ओपिनियन है कि क्योंकि आपको कराची से वोट नहीं मिलता, इसलिए कराची पे तवज्जो कम होती है। माफ कीजिएगा, अगर कोई तज्जियाकार ये कहता है तो माज़रत के साथ मैं समझता हूं कि वो एक इंडिपेंडेंट अप्रोच के साथ नहीं कहता, फिर उसके ज़हन में भी या तो फिर एमक्यूएम की सोच परवान चढ़ती है। मैं बुनियादी चीज़ तो बताना चाह रहा हूं कि सूबा सिंध में अर्बन रूरल की डिवाइड एक रही है, हिस्टोरिकली रही है, ठीक है। हमने कोशिश की है कि हम उसको ख़त्म करें, बदकिस्मती से एमक्यूएम उसको दोबारा पैदा करना चाहती है। इस कराची शहर ने, इस सूबे ने लिसानियत की बुनियाद पर फसादात देखे हैं, हजारों लोगों की जानें गई हैं। आप ये बेहतर जानते हैं कि एमक्यूएम पाकिस्तान अपने सर्वाइवल की जंग लड़ी है। वफाक में 6 यानी कि नेशनल असेंबली में 6 सीटें रह गई हैं, सूबाई असेंबली में 21 सीटें हैं उनकी। इस वक्त एक इत्तेहाद में वो मौजूद हैं। आप खुद कह रहे हैं रैली फेल हो चुकी है, तो फिर कहां से आप कह रहे हैं कि वो दोबारा इस नैरेटिव को जन्म देने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि आप खुद पता है कि उनके हालात क्या हैं इस वक्त? अगर वो अपनी सियासी सर्वाइवल के लिए इस शहर के अंदर और सूबे के अंदर फसादात कराना चाहें, तो एक जिम्मेदार सियासी जमात के तौर पर हमें उनको बेनकाब नहीं करना चाहिए। हमें कराची के शहरियों को ये नहीं बताना चाहिए कि एमक्यूएम आपको फिर उसी तरफ धकेलने जा रही है जिस तरफ माजी में वो लेकर गए थे। एमक्यूएम का प्रॉब्लम यही है कि जब वो सियासी तौर पर कमज़ोर होते हैं, वो नए सूबे की बात करते हैं, वो फिर मुहाजिर पॉलिटिक्स की तरफ आ जाते हैं। कभी वो मुत्तहिदा बन गए थे। हर ऐसे मोड़ पर जब वो कमजोर होते हैं, वो कोशिश करते हैं कि सूबे के अंदर फसादात का माहौल पैदा करें। दूसरा मामला ये है सईद गनी साहब के इस हवाले से बड़ी तनकीद हो रही है कि आपकी हुकूमत तो कोरोना वायरस के बाद ये कह रही थी कि हमें एहतियात करना है, मुकम्मल सख्त लॉकडाउन के आप लोग हामी थे, और अब कोविड खत्म नहीं हुआ है, बल्कि खबरें ये आ रही हैं कि स्कूल्स वगैरह खुलने के बाद कहीं कहीं जो है केसेस में इजाफा हो रहा है। कराची में भी आप लोग मिनी स्मार्ट लॉकडाउन कर रहे हैं। कुछ इलाकों में आप रोजाना की बुनियाद पे स्कूल्स बंद करते हैं जो एसओपी फॉलो नहीं करते, रेस्टोरेंट्स आप बंद कर रहे हैं। कल ही खबर थी 100 से ज्यादा रेस्टोरेंट्स आपने बंद किए। अब ऐसे माहौल में हुकूमत खुद रैली निकाल रही है, ऑपोजिशन रैली निकालती है, समझ आता है।
حکومت خود ریلی نکال رہی ہے تو پھر وہ آپ کے پاس اخلاقی جواز کیا رہ جائے گا دوسروں کو منع کرنے کا، ایس او پیز فالو نہ کرنے پہ بند کرنے کا؟ میں آپ سے عرض کرتا ہوں، دیکھیں بات یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ میں واضح کر دوں، یہ ریلی حکومت سے نہیں نکال رہی، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کراچی کی جانب سے ریلی نکالی جا رہی ہے۔ پیپلز پارٹی بطور سیاسی جماعت بھی کچھ اپنی سرگرمیاں کر سکتی ہے کہ نہیں کر سکتی ہے؟ اس شہر میں یا پورے صوبے میں ہر سیاسی جماعت اپنی ایکٹیویٹیز کر رہی ہے، بالکل ان کا حق ہے وہ کریں۔ ہم نے ریلی رکھی اس لیے، ورنہ ہم جلسہ بھی کر سکتے تھے، کوئی اور ایونٹ بھی کر سکتے تھے۔ ریلی ہم نے رکھی اس لیے ہے کہ اس وقت آج بھی پورے صوبے میں بلکہ پورے پاکستان میں ٹرانسپورٹ چل رہی ہے، لوگ اسی طرح اس میں سفر کر رہے ہیں، لوگ گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں، لوگ موٹر سائیکلوں پہ سفر کرتے ہیں، سارے کام ہو رہے ہیں۔ ہم اسی انداز میں لوگ گاڑیوں میں آئیں گے، لوگ موٹر سائیکلوں پہ آئیں گے، اور انشاءاللہ تعالی ہم کوشش کریں گے کہ ہر شخص کے چہرے پہ ماسک ہو، اور ہر شخص جو ہے وہ بنیادی جو ایس او پیز ہیں کہ فاصلہ رکھیں، وہ ہم اس پہ امپلیمنٹ کروائیں اس کو۔ لیکن ماسک کی امپلیمنٹیشن جلسے میں آسان ہو سکتی تھی، سوشل ڈسٹنسنگ میں آپ کہہ سکتے ہیں دور دور کھڑے رہو، لیکن ریلی میں جب وہ گاڑیوں سے نکلیں گے تو کیسے اس کو آپ لوگ امپلیمنٹ کروائیں گے کہ ماسک بھی پہنا ہوا ہو اور ساتھ ساتھ جڑے بھی نہ لوگ؟ نکالنا نہیں ہے شہزاد، گاڑیوں سے نکالنا نہیں ہے نا، دیکھیں گاڑیوں سے نکالنا نہیں ہے، ہم نے لوگ گاڑیوں میں ہی رہیں گے، اور ہماری ریلی جہاں کا رکے گی وہاں پر ہم چھوٹا سا اسٹیج بنائیں گے، لوگ گاڑیوں میں بیٹھے رہیں گے، ہم تقریریں کریں گے، وہ تقریر سنیں گے۔ تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ جو اس وقت پورے ملک میں ہو رہا ہے، جتنی اجازت ہے لوگوں کو کاروبار کرنے کی، سفر کرنے کی، ہم اس کو کوئی وائلیٹ کریں گے۔ میں خود اس بات کا بہت بڑا داعی رہا ہوں کہ جی لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ احتیاط کرنی چاہیے، لیکن آپ کم از کم اس کو اسکولوں سے، ریسٹورنٹ سے جو ہے وہ میچ نہیں کر سکتے، کمپیئر نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہاں ہم نے ایک چیز بتا دی ہے کہ آپ نے یہ کام کرنے، بند نہیں ہوئے، وہ ہم نے کھولے ہوئے کہ یہ کام آپ نے ان شرائط پہ کرنے ہیں۔ اگر ساری سیاسی جماعتیں کر رہی ہیں اور پیپلز پارٹی نے کر لیا تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کو صرف اس بنیاد پر لیکن آپ یہ بات کر رہے ہیں ریسٹورنٹس اور سکولز والے، وہاں تو آپ جا کے تالا لگا دیتے ہیں کہ ایس او پی فالو نہیں کیا، آپ کا ریسٹورنٹ نہیں چلے گا، میرج ہال بند کر دیں گے، اسکول بند کر دیں گے، لیکن کل اگر وائلیشن ہوتی ہے تو کس کو جا کے پکڑیں گے پھر؟ اور لوگ تو یہ سوال کریں گے نا اخلاقی طور پہ کہ آپ ہمارے کاروبار کو بند کر رہے ہیں، لیکن آپ کی ریلی میں اگر ایس او پی فالو نہیں کیا گیا تو آپ نے کس کو سزا دی؟ یہ تو ناممکن ہو جائے گا، اگر کوئی نہیں کرتا ایس او پی فالو تو اس کو آپ پکڑ تو نہیں سکتے کہ آپ نے ایس او پی فالو نہیں کیا ہوا۔ شہزاد اگر تو یہ ساری سرگرمیاں بند ہوتی اور پیپلز پارٹی یہ کام کر رہی ہوتی تو اب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس اخلاقی طور پہ کوئی جواز نہیں تھا کہ ہم یہ کام کریں، لیکن اگر مذہبی جماعتوں کے اجتماعات ہوئے، اگر سیاسی جماعتوں کے اجتماعات ہوئے، ایون پی ٹی آئی جو خود حکومت میں ہے انہوں نے 2 دن پہلے لاڑکانہ میں ایک ریلی نکالی ہے، اگر ہر سیاسی جماعت یہ ایکٹیویٹی کر رہی ہے، اور ہم کس کام کے لیے کر رہے ہیں؟ دیکھیں ایم کیو ایم صوبے کو تقسیم کرنے کے لیے کر رہی تھی، ایم کیو ایم یہاں پر کہہ رہی ہے کہ جی کراچی شہر میں کسی اور شہر سے آنے والے شخص کا کوئی حق نہیں ہے کہ یہاں کر نوکری کر سکے۔ اس قسم کی نفرت انگیز ایک ایجنڈے کے اوپر وہ ریلی کریں، اس پہ تو کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ بھائی آپ یہ کیوں کریں، وہ بھی حکومتی جماعت ہے۔ لیکن پیپلز پارٹی اگر ایک پازیٹیو نیریٹو لے کے ایک اچھی بات لے کر آگے آ رہی ہے اور یہ بتانا چاہتی ہے کہ بھائی لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں، لوگوں نے ان کو مسترد کیا ہوا ہے، تو اس پر اگر آپ تنقید کرنا چاہتے ہیں آپ کا حق ہے۔ ہماری حتی الامکان کوشش ہوگی کہ جو پاسبل امپلیمنٹیشن ایس او پیز کی ہو سکتی ہے وہ میکسیمم کروائیں، اور ہم وہ کروائیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔